वज़ीर आज़म इमरान खान आज चीनी क़यादत की ख़ुसूसी दावत पर बीजिंग पहुँच रहे हैं। 4 रोज़ा दौरे के दौरान आला क़यादत से दो तरफ़ा ताल्लुकात, CPEC और इक़्तिसादी ताल्लुकात के फ़रोग़ पर तबादला ख़याल होगा। अहम मुफ़ाहमती याददाश्तों और मुआहिदों पर दस्तखत भी होंगे। चीन से इमदाद की खबरें बेबुनियाद हैं। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी। वज़ीर आज़म के दौरे के बाद चीन की बिजनेस कम्युनिटी बड़े पैमाने पर पाकिस्तान में सरमायाकारी करेगी। चौधरी फवाद हुसैन। दोनों ममालिक के दरमियान ताउन की नई राहें खुलेंगी। वफाकी वज़रा पुरअज़्म। कौम के बहादुर सपूतों का दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब। सिक्योरिटी फोर्सेस ने नोश्ची और पंजगोर की चेक पोस्टों पर हमला नाकाम बना दिया। 13 दहशतगर्द हलाक। 1 ऑफिसर समेत 7 जवानों ने जाम शहादत नोश किया। हमलावरों के सहूलतकार अफगानिस्तान और भारत में थे। इब्तदाई इंटेलिजेंस रिपोर्ट। वज़ीर आज़म इमरान खान समेत आला सियासी क़यादत की हमलों की मजम्मत। सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। नवाज शरीफ 5 घंटे का सफर कर सकते हैं तो एयर एम्बुलेंस पर पाकिस्तान आ जाएं। कौम का पैसा वापस करें या जेल जाएं। वजीर ममलिकत इत्तलात फरूख हबीब। और चीन में कल से सरमाई ओलंपिक्स का आगाज। 91 मुल्कों से 2800 से ज्यादा एथलीट शामिल होंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान समेत कई आलमी शख्सियात इफ्तिताही तकरीब में शरीक होंगी। मुकाबले 20 फरवरी तक जारी रहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। कहेंगे आपको खुशामदीद। मैं हूं अयाज असलम। मैं हूं नाज़िया कमल। हेडलाइंस आपने जानी, तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। दो तरफा एतमाद और बाहमी वकार की अलामत। 7 दहाइयों पर मुहित पाक चीन दोस्ती, इलाकाई सलामती से सफारती शराकत दारी तक, तस्वीराती इत्तेहाद से इक्तिसादी राहदारी तक, कदम ब कदम साथ, कल भी और आज भी लाजवाल दोस्ती की अमीन दो तरफा कौमी क़यादत का सरमाई ओलंपिक्स 2022 के तारीखी मौका पर एक और अहम संग मील। वज़ीर आज़म पाकिस्तान का दौरा चीन। कैबिनेट आर के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे वजीर आजम इमरान खान के इंतहाई अहम दौराए चीन के हवाले से। वजीर आजम इमरान खान चीनी क़यादत की खुसूसी दावत पर अब से कुछ ही देर में चीन पहुंच रहे हैं। वजीर आजम अपने दौरे में चीन के सदर शी जिनपिंग और चीनी हम मनसब ली कीचांग के साथ मुलाकात करेंगे। इन मुलाकातों में दो तरफा ताल्लुकात, CPEC समेत मजबूत तिजारती और इक़्तिसादी ताउन पर खुसूसी तवज्जो दी जाएगी। वज़ीर आज़म मुमताज़ कारोबारी शख्सियात, सरकर्दा थिंक टैंक्स, तालीमी इदारों और मीडिया के नुमाइंदों के साथ मुलाकातों के अलावा विंटर ओलंपिक गेम्स के इफ्तिताही तकरीब में भी शिरकत करेंगे। 3 से 6 फरवरी तक दौरे में वज़ीर आज़म इमरान खान के हमरा काबीना के अरकान, सरकारी हुकाम समेत आला सतह वफ्द भी होगा। दौरे में मुतादिद मुफाहमती याददाश्तों और मुआहिदों पर दस्तखत भी किए जाएंगे। इस मौके पर दोनों ममालिक के दरमियान सिफारती ताल्लुकात के क़याम की 70वीं सालगिरह की यादगारी तक़रीबात का इख्तिताम होगा। और वफाकी वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन ने कहा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान आला सतह वफ़द के हमरा चीन के अहम दौरे पर रवाना हो गए हैं, जहां वो चीन की आला क़यादत के साथ मुलाकात करेंगे। मजीद उनका कहना था कि वज़ीर आज़म के दौरे के बाद चीन की बिजनेस कम्युनिटी बड़े पैमाने पर पाकिस्तान में सरमायाकारी करेगी। वज़ीर आज़म इमरान खान की मुलाकात होगी प्रेसिडेंट शी से,
प्रेसिडेंट शी 2 साल के बाद पहली बार किसी आलमी रहनुमा से मुलाकात करेंगे और वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान होंगे। इस जो चीन का दौरा है, इसका जो बुनियादी मकसद है वो सरमाई ओलंपिक्स में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करना है, और सरमाई ओलंपिक्स में जो एक इफ्तिताई तकरीब है उसमें पाकिस्तान की तरफ से जो खैर सगाली का जज्बा है वो चीन तक पहुंचाना है। 20 और ममालिक के सरबराहान इस वक्त चीन में मौजूद हैं। वज़ीर आज़म साहब की जो मुलाकातें हैं उनमें बहुत ही तफसीली मुलाकातें शामिल हैं चीन के बिजनेसेस से, और चीन के बहुत सारे बिजनेसेस इस दौरे के बाद इंशाल्लाह पाकिस्तान में अपनी जो इंडस्ट्री है चीन की एक बहुत बड़ा हिस्सा वो पाकिस्तान में शिफ्ट होगा। उसके साथ साथ वज़ीर आज़म की प्रेसिडेंट शी और वज़ीर आज़म ली से मुलाकातें होंगी अलहदा, और जो चीन के बड़े सरमायाकार हैं उनसे भी उनकी मुलाकातें जो है वो तय हैं। सो इंशाल्लाह ये दौरा पाकिस्तान और चीन के दरमियान ताल्लुकात की जो पहले से ही अल्हम्दुलिल्लाह हिमालय से ऊंचे और बहरा अरब से गहरे हैं, उनमें उनकी जो वुसअत है उसमें मज़ीद इजाफा करेगा। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने भी वज़ीर आज़म के दौरा चीन के हवाले से बात की है। वज़ीर ख़ारजा कहते हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान का चीन का दौरा सीपैक के दूसरे मरहले के हवाले से पेशरफ्त और खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल का मौका फराहम करेगा। PTV न्यूज़ के प्रोग्राम खबर की खबर में इजहार ख्याल करते हुए उन्होंने कहा कि चीन से इमदाद के हुसूल के हवाले से खबरें बेबुनियाद हैं। वैसे तो ये दौरा यकजहती का दौरा है, जो विंटर ओलंपिक्स हो रही हैं उस पर वजीर आजम को दावत दी गई, लेकिन सदर शी के साथ और प्रीमियर ली के साथ अलहदा नशिस्तें हैं। सदर शी के साथ जो हमारे खित्ते के हालात हैं, मामलात हैं, अफगानिस्तान की सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। प्रीमियर लीग के साथ जो हमारी दो तरफा तिजारत है, इन्वेस्टमेंट्स को प्रमोट करना है, हमारा सीपैक है, उसका जो सेकंड फेज है उस पर तबादला ख्याल होगा। मेरी वजीर खारजा से एक अलहदा नशिस्त भी तय हो चुकी है। वफाकी काबीना के अरकान ने वज़ीर आज़म इमरान खान के दौरा चीन को अहम करार देते हुए कहा है कि ये दौरा दोनों ममालिक के दरमियान ताउन की नई राहें खोलेगा। तफसील बता रहे हैं ज़ीशान भट्टी। वज़ीर आज़म इमरान खान के दौरा चीन के हवाले से वज़ीर खजाना शौकत तरीन ने कहा है कि दौरा इक्तिसादी लिहाज से अहम है। ज़राई ट्रांसफॉर्मेशन प्लान में चीन से मदद हासिल करेंगे। हम चाइना को ये कहने जा रहे हैं कि आप हमें हेल्प करें, आप अपनी इंडस्ट्री को बाहर मुल्कों में लेके जा रहे हैं और आप अपनी इंडस्ट्री को पाकिस्तान में भी रिलोकेट करें। वज़ीर मनसूबाबंदी असद उमर ने कहा है कि चीनी सरमायाकारों को पाकिस्तान में सरमायाकारी की तरफ रागिब करने के लिए कायल करेंगे। जो हमारी जिम्मेदारी लगी थी खुसूसी तौर पे प्लानिंग डिवीजन की, सीपैक अथॉरिटी की, वो पाकिस्तान में चीन से सरमायाकारी को मजीद और फरोग देना है। क्यों पाकिस्तान में आगे चीनी सरमायाकारों को पैसा लगाना चाहिए, वो एक पूरा एक किताब बनाई गई है। उसके अंदर पाकिस्तान की अमूमी तौर पर जो स्ट्रेंथ्स हैं, जो हमारी मईशत की स्ट्रेंथ है और क्यों पाकिस्तान एक अच्छी डेस्टिनेशन है, वो भी शामिल है। मुशीर तिजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद का कहना है कि वज़ीर आज़म के दौरे चीन में दो तरफा तिजारत के फरोग पर तफसीली तबादला ख्याल होगा। ट्रेड के हवाले कई चीजें हमें उनके साथ गुफ्तगू करनी है। पहली बात यह है कि जो हमारा FTA है उसमें चंद एरियाज में इम्प्रूवमेंट करना है, तो वो हम लोग करेंगे। मुशीर कौमी सलामती डॉक्टर मोइज यूसुफ ने कहा है कि चीन की क़यादत से अफगानिस्तान से मुतालिक तबादला ख्याल होगा। चीन अफगानिस्तान में सीपैक की तौसीह चाहता है। अफगानिस्तान के हवाले से मैं समझता हूँ चीन का और पाकिस्तान का अब एक शराकत दारी का कलीदी किरदार है। अमेरिका की वहाँ से खला के बाद अब अफगानिस्तान को स्टेबलाइज करना पाकिस्तान के लिए अहम नहीं, ज़रूरी है। पाकिस्तान चीन दोस्ती के तनाजुर में दोनों मुल्कों के दरमियान आला सतह राब्ते खास अहमियत के हामिल होते हैं। इक्तिसादी माहिरीन के मुताबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान का ये दौरा भी दो रस नताइज का हामिल होगा। ज़ीशान अली भट्टी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। आगे बढ़ते हैं और अभी आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान के दौरा चीन के दौरान चीनी सदर और वज़ीर आज़म समेत मुख्तलिफ कारोबारी शख्सियात को पाकिस्तान में मौजूद सरमायाकारी के मौक़े से आगाह करने के लिए किताब पेश की जाएगी।
پاکستان میں سرمایہ کاری کے مواقع کے حوالے سے تیار کی گئی کتاب میں ہر سیکٹر کی تفصیلات شامل کی گئی ہیں، جس میں پاکستان میں سرمایہ کاری کے حامل شعبوں اور حکومت کی جانب سے ان شعبوں میں فراہم کی جانے والی تفصیلات موجود ہیں۔ پاکستانی وفد کے ارکان دورہ چین کے موقع پر یہ کتاب چینی سرمایہ کاروں اور کاروباری شخصیات کو پیش کریں گے۔ اس کتاب کا مقصد ملک میں سرمایہ کاری کے مواقع کو فروغ دینا ہے۔ وزیراعظم عمران خان کے دورہ چین کے حوالے سے مزید گفتگو کریں گے۔ اس وقت ہمیں توصیف زمان صاحب جوائن کر رہے ہیں، ماہر معاشیات ہے، اسکائپ پر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ توصیف صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ سب سے پہلے تو یہ فرمائیے گا، موجودہ حالات میں جب وزیراعظم چین جا رہے ہیں اور پاکستان اپنی تجارت کو بڑھانے کے حوالے سے اقدامات کر رہا ہے، ایک اعلیٰ سطحی وفد بھی وزیراعظم کے ہمراہ موجود ہے، تو کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ وزیراعظم کے اس دورے کو؟ جناب ایک تو اس کی جو ٹائمنگ ہے وہ اہم ہے، اور اسپیشلی جب سرمائی اولمپکس کا افتتاح ہو رہا ہے ایک ایسے دور میں جہاں پہ کووڈ کی وبا نے دوبارہ سر اٹھایا ہوا تھا، اس میں ایک بین الاقوامی تقریب وہاں پہ منعقد کردہ، میں چین کی حکومت کو اور عوام کو اس کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور خصوصی طور پہ ہمارے وزیر اعظم جو کہ خود ایک اسپورٹس مین ہے، اس موقع پہ ان کی وہاں پہ پریزنس نہ صرف یہ کہ پاکستان اور چین کی 70 سالہ سفارتی تعلقات ہیں، ان کی جو تقریبات تھی ان کا اختتام ہوگا اس کے اوپر، نہ صرف یہ بلکہ یہ کہ بین الاقوامی تناظر میں جتنی کو اس وقت تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں اس میں بھی چین اور پاکستان نے، اور خصوصاً پرائم منسٹر کا جو یہ دورہ ہے، ہم چین کے ساتھ اس موقع پر کھڑے ہوئے ہیں، یہ پیغام ہماری آہنی دوستی کو تقویت بخشتا ہے۔ ٹھیک ہے توصیف صاحب، اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی فرمائیے گا، ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ خاص طور پر جنوبی ایشیائی جو ممالک ہیں ان کے درمیان خاص طور پر معیشت کو بڑھانے کے حوالے سے اقدامات ہو رہے ہیں۔ ہم چین کی بات کریں، پاکستان کی بات کریں، افغانستان کی صورتحال کی طرف دیکھیں، دیگر بھی جتنے ممالک ہیں وہ اب اس طرف آ رہے ہیں۔ میں آپ کی طرف توصیف صاحب واپس آؤں گا، ایک اہم بریکنگ کی طرف ہمیں بڑھنا ہے کیونکہ وزیراعظم عمران خان چین پہنچ گئے ہیں۔ بیجنگ کے ایئرپورٹ پر وزیراعظم عمران خان لینڈ کر چکے ہیں، اپنے ناظرین کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ 4 روزہ وزیراعظم عمران خان کا یہ دورہ ہے۔ وزیراعظم عمران خان 4 روزہ دورے پر بیجنگ پہنچ چکے ہیں، جہاں ان کی اہم ملاقاتیں شیڈیول ہیں۔ موجودہ حالات کے اندر وزیراعظم کے اس دورے کو انتہائی اہمیت دی جا رہی ہے۔ اس دورے میں جہاں وزیراعظم کی اہم ملاقاتیں ہوں گی، چینی صدر سے وزیراعظم ملیں گے، چینی وزیراعظم سے ان کی ملاقات ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ سرمائی اولمپکس گیمز میں وزیراعظم عمران خان افتتاحی تقریب میں خاص طور پر شرکت کریں گے، اور وزیراعظم عمران خان کو اس دورے کی دعوت چینی قیادت کی جانب سے دی گئی تھی، اور وزیراعظم 4 روزہ دورے پر بیجنگ پہنچ گئے ہیں۔ وزیراعظم عمران خان کا یہ دورہ انتہائی اہمیت کا حامل قرار دیا جا رہا ہے۔ وزیراعظم عمران خان 4 روزہ دورے پر اس وقت بیجنگ پہنچ چکے ہیں۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات نوید اظہر سے جانیں گے۔ نوید اظہر، آگاہ کیجیے گا، وزیراعظم عمران خان بیجنگ پہنچ چکے ہیں؟ جی بالکل، چینی قیادت کی خصوصی دعوت پر وزیراعظم عمران خان ایک اعلیٰ سطح وفد کے ہمراہ جو ہے وہ 4 روزہ سرکاری دورے پر بیجنگ پہنچ چکے ہیں، اور چین کے سفیر اور چین میں پاکستان کے جو سفیر ہیں معین الحق، انہوں نے وزیراعظم کا ہوائی اڈے پر استقبال کیا۔ میں آپ کو بتاؤں کہ وزیراعظم سرمائی اولمپکس کی افتتاحی تقریب میں شرکت کے علاوہ شی جن پنگ جو صدر ہیں، اور اس کے علاوہ وزیراعظم لی کی چیانگ جو ہیں چین کے وزیراعظم، ان کے وزیراعظم کے ہم منصب جو ہیں ان سے ملاقاتیں کریں گے۔ ان ملاقاتوں میں دونوں جو ملک ہیں ان کے مابین خصوصی سی پیک فریم ورک کے حوالے سے تجارتی اور اقتصادی تعاون کو فروغ دینے سے متعلق جو امور ہیں ان کے اوپر بات چیت ہوگی، اور اہم علاقائی اور بین الاقوامی جو امور ہیں وہ بھی زیر بحث آئیں گے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ اس موقع پر وزیراعظم چین کے ممتاز کاروباری رہنماؤں، سرکردہ تھنک ٹینکس، دانشور اور میڈیا کے نمائندوں سے آن لائن ملاقاتوں کے علاوہ دیگر اہم 2 طرفہ ملاقاتوں میں بھی شریک ہوں گے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ نوید، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ وزیراعظم عمران خان چین کے 4 روزہ دورے پر بیجنگ پہنچ چکے ہیں، جہاں اہم ملاقاتیں وزیراعظم کی شیڈول ہیں۔ غالباً توصیف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بالکل، توصیف زمان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ہم کچھ بات کر رہے تھے وزیراعظم عمران خان کے دورے کے حوالے سے ہی۔ توصیف صاحب، اس وقت جب وزیراعظم عمران خان یہ دورہ بھی کر رہے ہیں، اور پھر خاص طور پر وہاں پر جو کاروباری شخصیات ہیں ان کے ساتھ بھی ان کی ملاقاتیں ہوں گی، سرمایہ کاروں کے ساتھ بھی ملاقات کریں گے، کس طرح سے دیکھ رہے ہیں اس وقت اس دورے کو بھی، اور پھر معیشت کے حوالے سے، سرمایہ کاری کے حوالے سے کتنا اہم رہے گا یہ دورہ؟ صورتحال ایسی ہوئی کہ ہم لوگ جو سیکنڈ فیز میں، جبکہ اس کی جو فاؤنڈیشن تھی سی پیک کے منصوبوں کی وہ رکھی جا چکی تھی،
اس کے جو انفراسٹرکچر کے پروجیکٹس تھے، گوادر کا بجلی کے حوالے سے، روڈز کے حوالے سے، وہ مکمل ہو چکا تھا. تو اب ہم اقتصادی زونز کی جانب بڑھ رہے تھے کہ جہاں پر جو انڈسٹریلائزیشن کا پروسیس ہے پاکستان میں وہ شروع ہو سکے، جو ہمارے اکنامک زونز ہیں وہ آباد ہو سکیں، اور جو پاکستان کی ترقی کے جو دیگر منصوبے خاص طور پہ ریلویز کے حوالے سے وہ معاملے آگے کی طرف بڑھ سکے. جو کووڈ کی وجہ سے کچھ اس میں ڈیلے آیا تھا، جس کی وجہ سے تھوڑا سا ہمارے منصوبوں میں تاخیر ہوئی، لیکن اس دورے پہ ان 2 سالوں کا جو ہوم ورک شامل تھا وہ مکمل ہے. اس کے جو مفاہمتی یادداشتوں سے لے کے اور ریلوے کے حوالے سے یا مختلف انویسٹمنٹس کے حوالے سے جو چینی سائیڈ ہے وہ بھی تیار ہے اور پاکستانی سائیڈ وہ بھی تیار ہے. میرا خیال ہے کہ ان دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ نہ صرف یہ کہ ML1 کے حوالے سے پیش رفت ہوگی، بلکہ جو دیگر انفراسٹرکچر کے پروجیکٹس ہیں، اکنامک زونز کے پروجیکٹس ہیں، ان کی آلریڈی بات چیت جاری تھی. میں سمجھتا ہوں کہ اس دورے میں ہمیں کافی سارے نئے ایگریمنٹ سائن ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، جس میں چینی انویسٹمنٹس پاکستان کی یہ اوور ڈیو تھی پچھلے 2 سالوں میں، جو کہ اب بہت تیزی سے رشاکئی سے لے کے اور ایگریکلچر کے حوالے سے، خوراک کے حوالے سے، ڈیری ڈیولپمنٹ کے حوالے سے مختلف ہمیں چینی اس میں انویسٹرز جو ہے جو اپنا ہوم ورک کمپلیٹ کر کے بیٹھے ہوئے تھے، وہ اب ہمیں بہت تیزی تکمیل کی طرف جاتا ہوا یہ پروجیکٹس نظر آئے. کاری ہوتی نظر آ رہی ہے. بہت شکریہ توصیف زمان صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا اور بہت تفصیل سے بات کی. وزیر اعظم عمران خان کا یہ دورہ یقیناً انتہائی اہمیت کا حامل ہے، اور جہاں یہ دیگر ممالک کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے اہمیت رکھتا ہے، معیشت کے حوالے سے بھی کافی زیادہ اہمیت کا حامل ہے. مرزا اختیار بیگ صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، ماہر ہیں اقتصادی امور کے. سر بہت شکریہ، آپ نے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کو وقت دیا. سب بتلا دیا اپنا. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. مرزا صاحب، سب سے پہلے تو یہ جاننا چاہیں گے، آپ نے بڑی گہری نگاہ رکھی ہے، خاص طور پر اگر ہم بات کریں سی پیک کے حوالے سے، پاکستان اور چین کے ساتھ جو ایک بائی لیٹرل ریلیشن شپ چل رہا ہے اس میں، اور سی پیک ایک ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے دونوں ممالک کے درمیان. تو وزیر اعظم کا یہ دورہ، میں پہلے چاہوں گا سب سے پہلے یہ فرمائیے گا کہ سی پیک کے حوالے سے کتنا اہم ہے، جبکہ اب ہم اس کے سیکنڈ فیز کے اندر داخل ہو رہے ہیں. دیکھیں، یہ ایک بہت ہی ٹائملی ہسٹورک دورہ ہے. ایک تو یہ سی پیک میں جو قیاس سرائیاں باتیں ہیں کہ سی پیک ٹھنڈا ہو گیا یا چائنا کا انٹرسٹ کم ہو گیا یا سرمایہ کاروں کا انٹرسٹ نہیں رہا وغیرہ وغیرہ، وہ سب باتوں کا دم توڑ دیں گی، کیونکہ پرائم منسٹر کی یہ وزٹ اور سی پیک پہ ان کی وہاں کے بزنس مین ہیں جو ٹاپ آف دی ٹاپ بزنس مین ہیں، بڑی کمپنیاں ملٹی نیشنلز ہیں، ان سے ملاقاتیں لائن اپ ہیں. پرائم منسٹر صاحب سے چائنا کے ملاقات لائن اپ ہے، پریزیڈنٹ شی سے وہاں ملاقات لائن اپ ہے. تو وہ تمام چیزوں میں سی پیک کلیدی ٹاپک ہے جو ڈسکس ہونے جا رہا ہے، اور اس میں ریلوکیشن آف انڈسٹری مین فوکس ہے. یعنی جو اسپیشل اکنامک زونز ہمارے یہاں 9 اعلان کیے گئے ہیں، ہر صوبے میں 2 اور ایک گلگت بلتستان میں 1، ان کے میں ری لوکیشن آف انڈسٹریز فرام چائنا، یعنی چائنا سے ویجز کیونکہ بڑھ گئی ہیں اور انڈسٹریز وہاں پہ اجرتیں بڑھ گئی ہیں، مہنگی ہو گئی ہیں، لہٰذا وہ پاکستان میں وہ انڈسٹری ری لوکیٹ کرنا چاہتے ہیں، شفٹ کرنا چاہتے ہیں. تو یہ تمام چیزیں بظاہر تو یہ اولمپکس کے سلسلے میں ایک عالمی گیٹ ٹوگیدر ہے جس میں 200 کے قریب ڈیلیگیٹ پورے دنیا کے آ رہے ہیں. اس میں وزیر اعظم بھی ہیں، صدور بھی ہیں، فارن منسٹرز بھی ہیں، کامرس منسٹرز بھی ہیں. تو وہ سائیڈ لائن میں ہماری جو میٹنگ ہے وہ بھی اتنی امپورٹنٹ ہے، جس میں پاکستان کے ریفارمز کے بارے میں وزیر اعظم صاحب بتلائیں گے، پاکستان میں انویسٹمنٹ اپارچونٹی کے بارے میں بتائیں گے، اور پاکستان میں سی پیک کے جو اب جس دور میں ہم جا رہے ہیں، نیا فیز جس کو کہتے ہیں، اس میں ان کو سرمایہ کاری کے لیے بتانا ہے، جس میں اسپیشل اکنامک زون سر فہرست ہے. ٹھیک ہے مرزا صاحب، اس کے ساتھ ساتھ یہ فرمائیے گا، ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ خطے کے جو ممالک ہیں خاص طور پر یہ چاہ رہے ہیں کہ آپس کے درمیان جو ٹریڈ ہے اس کو بڑھائی جائے. افغانستان کی بات کریں، ہم ایران کی بات کر لیں، ہم روس کے ساتھ تعلقات کو دیکھیں، ہم چین کے ساتھ ریلیشن شپ کو دیکھیں. آپ سمجھتے ہیں کہ اس دورے کے اندر خاص طور پر جو تجارت ہے وہ تو زیر بحث آئے گی، لیکن اس کے ساتھ جو ڈپینڈنسی ہے ہماری مغرب کے اوپر، مغربی فرمز کے ساتھ، اس کو کم کرنے میں بھی مدد ملے گی؟
बहुत अच्छा सवाल है आपका। पहली चीज तो ये कि रीजनल ट्रेड ने साबित कर दिया है कि आपका जो दुनिया भर में सक्सेसफुल मॉडल है तिजारत का, वो रीजनल ट्रेड है, यानी इलाकाई ममालिक में तिजारत को बढ़ाना। इलाकाई ममालिक में चाइना आता है, अफगानिस्तान आता है, इंडिया आपके साथ आता है, ईरान आपके साथ आता है, साउथ एशियन ममालिक हैं जिसको सॉर्क का ब्लॉक कहते हैं, कि आपस के ट्रेड बामुश्किल 5% है। वो इसलिए कि हमारा और इंडिया के डिप्लोमेटिक ताल्लुकात जो हैं वो कशीदा हैं, लिहाजा तिजारत सफ़र कर रही है। अभी बड़ी मुश्किल से पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने हमारे कहने के ऊपर शुगर को, कॉटन को और सीमेंट को जो है वो खोला है इंडिया से तिजारत करने। तो वाघा बॉर्डर से अब जो कॉटन आएगी, सुबह निकली और शाम में हमारे मिल में लाहौर में आ गई, वो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि उसमें फ्रेट भी कम है, ट्रांजिट टाइम भी कम है और सस्ती भी है। और फिर ये हमारे इलाके की कॉटन है, इसके वही कैरेक्टरिस्टिक हैं जो हमारी पाकिस्तानी कॉटन के कैरेक्टरिस्टिक हैं। एक चीज। दूसरी चीज ये है कि रीजनल ट्रेड आपको खाम माल हम मंगा रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हम फिनिश गुड्स नहीं मंगा रहे हैं, बिल्कुल। हम खाम माल में फार्मास्यूटिकल दवाइयां बनाने का खाम माल, हम कॉटन जो टेक्सटाइल का खाम माल, डाइज, केमिकल खाम माल है। ये चीजें हमें अगर वक्त पे और सस्ती नहीं मिलेगी तो फिनिश गुड्स हम नहीं बना पाएंगे, या बना पाएंगे ब्राजील से कॉटन मंगा के तो वो 25% महंगी होगी। यकीनी तौर पर रीजनल ट्रेड जिस तरह आपने फरमाया एक बहुत अहम चीज़ है, और अगर हम ये करने में कामयाब हो जाते हैं तो यकीनी तौर पर खित्ते के ऊपर इसके मुस्बत असरात मुरतब होंगे। मिर्जा इख्तियार बेग साहब, माहिर इक्तिसादियात, आप हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे और खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए यहाँ पर कुछ बात करेंगे दीगर खबरों के हवाले से। अहम खबर से आपको आगाह करेंगे। नवाज शरीफ की वतन वापसी का मामला, अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान का होम सेक्रेटरी पंजाब को खत। मेडिकल बोर्ड की राय के बाद अटॉर्नी जनरल ऑफिस शहबाज शरीफ के खिलाफ कार्रवाई के लिए लाहे अमल तय करेगा। नवाज शरीफ की वतन वापसी का मामला, अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने सेक्रेटरी दाखिला पंजाब को खत लिखा है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे, हमारे नुमाइंदे एजाज हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं। एजाज, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं? जी, ऐसा है कि गुज़िश्ता दिनों एक मरासला मेडिकल जो बेसिकली रिपोर्ट थी नवाज शरीफ की, उनकी हालत के हवाले से, उनके सेहत के हवाले से, वो डॉक्टर फैयाज शॉल हैं, ये अमरीकी डॉक्टर हैं, वो लाहौर हाई कोर्ट में जमा कराई गई थी। लेकिन गुज़िश्ता दिनों जो मियां नवाज शरीफ के लंदन में कुछ उनकी बिजनेस के हवाले से और कुछ जो उनकी अवामी सरगर्मियाँ रिपोर्ट हुई हैं, इससे पहले भी रिपोर्ट होती रही हैं, तो जो अटॉर्नी जनरल ऑफिस है उसने इस हवाले से पंजाब गवर्नमेंट को ये मरासला लिखा है और ये कहा है कि मेडिकल बोर्ड जो ऑलरेडी इस हवाले से कॉन्स्टिट्यूट किया गया, तश्कील दिया गया है, उसके सामने दोनों चीज़ें रखी जाए। एक तो डॉक्टर फैयाज शॉल का जो तिब्बी जो उनकी मेडिकल रिपोर्ट है वो भी, और दूसरा ये जो उनकी मुख्तलिफ इस तरह से रिपोर्ट्स आ रही हैं, मीडिया पर भी हैं, दोनों का मुवाजना किया जाए और फिर उसके बाद जो मेडिकल बोर्ड है जो भी राय देगा उस हवाले से फिर कार्रवाई की जाएगी। 11 जनवरी को जब विफाकी काबीना का इजलास हुआ था तो उसमें ये मामला टेकअप किया गया था, क्योंकि इस मामले में मियां नवाज शरीफ के छोटे भाई मियां शहबाज शरीफ जामिन हैं उनकी वतन वापसी के हवाले से, और 4 हफ्तों का वन टाइम दिया गया था, एक दफ़ा बाहर जाने की मोहलत दी गई थी इलाज के लिए मियां नवाज शरीफ को, और वो वतन वापस नहीं आए, जिस पर जो काबीना का ये अटॉर्नी जनरल ऑफिस को ये मरासला लिखा गया था, उनको हिदायत की गई थी कि इस हवाले से वो कार्रवाई करें और कार्रवाई का आगाज करते हुए जो है उसमें इस हवाले से जो है दस्तावेजात जमा कराई जाएंगे। बहुत शुक्रिया एजाज हुसैन, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। नवाज शरीफ की वतन वापसी का मामला है और अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने होम सेक्रेटरी पंजाब को इस हवाले से खत भी लिखा है। मजीद खबरें भी शामिल करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए।
اور اب بات کریں گے وطن کے ان جانبازوں کی کہ جن کے لہو نے اس مملکت خداداد کو دوام بخشا ہے۔ نوشکی اور پنجگور میں سیکیورٹی فورسز نے چیک پوسٹ پر حملہ ناکام بنا دیا۔ جوابی کارروائی میں 13 دہشت گرد مارے گئے، جبکہ اس کارروائی کے دوران ایک آفیسر سمیت 7 جوانوں نے جام شہادت نوش کیا۔ ابتدائی انٹیلیجنس رپورٹ کے مطابق حملہ آور افغانستان اور بھارت میں موجود سہولتکاروں سے رابطے میں تھے۔ وزیر اعظم عمران خان نے حملوں کی مذمت کرتے ہوئے سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں رانا شہزاد السلام۔ بلوچستان کے علاقے نوشکی اور پنجگور میں سیکیورٹی فورسز نے گزشتہ رات چیک پوسٹوں پر حملے ناکام بنا دیے۔ ISPR کے مطابق جوابی کارروائی میں 13 دہشت گرد مارے گئے۔ دونوں واقعات میں ایک افسر سمیت 7 جوان شہید اور 4 زخمی ہو گئے۔ نوشکی میں حملہ ناکام بنانے کے دوران ایک افسر سمیت 4 جوان شہید ہوئے۔ نوشکی میں مجموعی طور پر 9 دہشت گرد مارے جا چکے ہیں۔ پنجگور میں اب تک 4 دہشت گرد مارے جا چکے ہیں۔ فرار ہونے والے 4 سے 5 دہشت گرد سیکیورٹی فورسز نے گھیرے میں لیے ہوئے ہیں۔ علاقے میں کلیئرنس آپریشن جاری ہے۔ ابتدائی انٹیلیجنس رپورٹ کے مطابق حملہ آور دہشت گرد بھارت اور افغانستان میں موجود اپنے سہولتکاروں سے رابطے میں تھے۔ خفیہ اداروں نے دہشت گردوں اور ان کے بھارت اور افغانستان میں موجود ہینڈلرز کی گفتگو کو انٹرسپٹ کیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے اپنے ٹویٹر پیغام میں ان حملوں کی سخت مذمت کی۔ انہوں نے ان حملوں کو ناکام بنانے میں سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین پیش کیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ہم بلوچستان کے علاقوں پنجگور اور نوشکی میں قائم فوجی چیک پوسٹوں پر دہشت گردوں کے حملے پسپا کرنے والے اپنے جری جوانوں کو سلام پیش کرتے ہیں۔ قوم ہماری حفاظت کے لیے قربانیاں دینے والی سیکیورٹی فورسز کے پیچھے متحد ہے۔ وزیر داخلہ شیخ رشید نے بھی پنجگور اور نوشکی میں دہشت گرد حملوں کو ناکام بنانے پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ سیکیورٹی فورسز دہشت گردوں کے مذموم مقاصد کو کبھی کامیاب نہیں ہونے دے گی۔ مشیر داخلہ بلوچستان ضیاء لانگو نے کوئٹہ میں نیوز کانفرنس میں کہا کہ سیکیورٹی فورسز نے بہادری سے دہشت گردوں کا مقابلہ کیا اور انہیں پسپا کیا۔ انہوں نے کہا کہ علاقے میں کلیئر کرنے کے لیے آپریشن جاری ہے۔ ایسے آرگنائزیشنز ہیں جن کو انٹرنیشنل طاقتوں کی پشت پناہی ہوتی ہے، ان کے پیچھے ہماری جنگ جاری تھی اور جاری رہے گی جب تک ہم ان کا خاتمہ نہیں کریں گے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان اور وزیر اعلیٰ پنجاب سمیت ملک کی تمام سیاسی قیادت نے اپنے الگ الگ بیانات میں کہا کہ پوری قوم مادر وطن کی حفاظت کے دوران جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والوں کو سلام پیش کرتی ہے۔ رانا شہزاد السلام، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ مؤثر اور فعال بلدیاتی نظام ملکی ترقی کا ضامن ہوتا ہے، جس کے ذریعے عوام کے بیشتر مسائل ان کی دہلیز پر حل کیے جا سکتے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے پنجاب میں آئندہ ہونے والے بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے اسلام آباد میں منعقدہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ بلدیاتی نظام کا مقصد اختیارات کی نچلی سطح پر منتقلی ہے۔ انہوں نے زور دیا کہ اس نظام کی کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ معاشرے کے تمام طبقات خصوصاً خواتین، نوجوانوں، کسانوں اور تاجروں کو یکساں نمائندگی دی جائے۔ اجلاس میں وفاقی وزراء مخدوم شاہ محمود قریشی، چودھری فواد حسین، شفقت محمود، خسرو بختیار، اسد عمر، حماد اظہر اور معاون خصوصی ڈاکٹر شہباز گل نے شرکت کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار اور صوبائی وزراء مخدوم ہاشم جمع بخت، محمد بشارت راجہ اور میاں محمود الرشید ویڈیو لنک کے ذریعے شریک ہوئے۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا ہے کہ سرکاری کام میں تاخیر سے رشوت ستانی کو فروغ ملتا ہے۔ لاہور میں وفاقی ٹیکس محتسب کے زیر اہتمام ٹیکس نظام سے متعلق آگاہی سیمینار سے خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ ٹیکس نظام کو آسان بنا کر اور اس میں شفافیت لا کر ٹیکس کے دائرہ کار کو بڑھایا جا سکتا ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں محمد نوید اظہر۔ By itself, your good decision is an advertisement for a change for a better Pakistan. صدر مملکت کا کہنا تھا کہ بروقت کام اور جدید ٹیکنالوجی کے استعمال سے ترقی کی رفتار کو تیز کیا جا سکتا ہے۔ الیکٹرانکلی لوگوں کے مسائل کو ویلکم کریں، لوگوں کو پتہ ہو کہ اگر میرے ساتھ کوئی بات ہوگی تو آئی ہیو اے پلیس ٹو گو اینڈ سے کہ نہیں ہوگی۔ میں FBR کو انکریج کرتا ہوں اور میں نے آپ سے یہ کہا کہ ہاؤ کین وی سالو فردر پرابلمس۔ آپ تو مسائل حل کرنے کے لیے، مسائل پیدا کرنے کے لیے نہیں ہیں۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا کہ معاشی ترقی کے لیے ٹیکس نظام کی اصلاح بھی ضروری ہے۔ کسی آمبڈسمین کا میری میز پر کوئی فائل آتا ہے، میں رات ہونے سے پہلے اس سے نمٹ لوں۔ خدا کی قسم کھا کر آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اتفاقیہ کوئی چیز ایسی ہو جائے، جیسے آج میں لاہور آیا ہوا ہوں، ممکن ہے انٹرنیٹ کے اندر میرا آفس نہ چلے، مگر میری کوشش یہ ہوگی کہ رات ہونے سے پہلے جتنے فائلز آئے میں وہ میں آج ہی نمٹاؤں گا۔ کہاں فیصلہ ہوگا؟ میں کیوں ٹالوں گا اس بات کو؟ بھئی جب آپ نے فیصلہ کر لیا تو میں دیکھ لوں گا، پڑھتا سارے فائلز کو بڑی باریکی سے ہوں،
मैं देख लूंगा और देखकर फैसला करूंगा। उन्होंने कहा कि ऑफशोर कंपनियों के जरिए खास तबके ने टैक्स चोरी किया और चोरी की रकम स्विस बैंकों और यूरोप में मुंतकिल की गई। एक नैब के बंदे को हटाने के लिए फैसला मेरे पास आया, करप्ट आदमी के दफ्तर पर और उसके सेक्रेटरी के घर पर रात को छापा मारा और अरबों रुपए की 70-80 उसकी प्रॉपर्टी की लीज ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स मिल गए। अब उसके ऊपर मुकदमा चल रहा है। इस करप्ट आदमी ने कहा कि जी मेरी फाइल में ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है, वो चोरी हो गए। अरबों रुपए का नुकसान हुआ हुकूमत का। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स गायब, ये गायब, वो गायब। आप जानते हैं पता नहीं कहाँ कहाँ कभी आग लग जाती है किसी फ्लोर के ऊपर। विफाकी टैक्स मुहतसब डॉक्टर आसफ महमूद जान ने कहा कि ताजरों और टैक्स दहिंदगान को फौरी इंसाफ की फराहमी यकीनी बना रहे हैं। तकरीब में बताया गया कि मुल्क में इस वक्त 30 लाख से जायद अफराद टैक्स नेट में मौजूद हैं। मोहम्मद नवीद अजहर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा है कि दो कौमी नज़रिया और क़याम पाकिस्तान एक ऐसी हकीकत है जिसे वक्त ने दुरुस्त साबित कर दिया। आज के हालात में नई नस्ल को तारीख से आगाही फराहम करने और मुस्तकबिल के चैलेंज से निपटे बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकते। सदर ममलकत का तहरीक पाकिस्तान वर्कर्स ट्रस्ट की तकरीब से खिताब और गोल्ड मेडल्स की तकसीम की तफसील बताएंगे सादिक बलोच। पाकिस्तान का वो मुकाम है जो अल्लामा इकबाल ने एक्चुअली जिसका तस्वुर किया। मुसलमानों का वो मुकाम है जो पॉलिटिकली कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने और आइडियोलॉजिकली अल्लामा इकबाल ने उसका तस्वुर किया। भारत में अक़लियतों ख़ुसूसन मुसलमानों के हालात ने दो कौमी नज़रिए को दुरुस्त साबित कर दी। जो मुसलमान हिंदुओं पर भरोसा करके वहाँ रह गए आज मुश्किल हालात में हैं। सदर मुमलिकत ने कहा कि आज दुनिया की मफाद परस्त पॉलिसियाँ फ़लस्तीन और कश्मीर के मज़ालिम पर खामोश हैं। हमें इंसानियत का दर्स देने वाला मगरब कश्मीर में कत्ल व गारत गरी पर चुप है। आज हमें हाइब्रिड जंग का सामना है। फेक न्यूज़ का मुकाबला आपके लिए बहुत ज़रूरी है। इस वक्त जो टूल्स बने हैं, जो बन गए, वो टूल्स ऐसे हैं कि गुमराह करना बहुत आसान है। 60-70% ऑफ न्यूज़ स्प्रेड ऑन व्हाट्सएप इज़ फेक न्यूज़। सदर मुमलिकत ने कहा कि हमें नौजवान नस्ल को आगाही देनी है कि शानदार माजी के बावजूद मुस्तकबिल के चैलेंजेस उनके सामने हमारे जहनों पर हमले हो रहे हैं। इसके लिए हमें अपनी नौजवान नस्ल को मजबूत बनाना है। तकरीब से सेनेटर वलीद इकबाल ने भी खिताब की। सदर मुमलिकत ने तहरीक पाकिस्तान के लिए खिदमात पर तहरीक पाकिस्तान के कारकुनों और उनके वरासा में गोल्ड मेडल्स भी तकसीम किए। ज़िंदा कौम में अपने मशाहीर को हमेशा याद रखती हैं और उनके कारनामों को उजागर करती हैं। ये निहायत उम्दा प्रोग्राम है कि और ख़ास तौर पर वो लोग के जिनका तज़किरा पहले नहीं मिलता लेकिन उन्होंने काम किया है। मैं उस वक्त तालिब इल्म था, मगर अल्लाह का शुक्र है क्योंकि मैं उसमें पूरी तरह इन्वॉल्व था। उससे पहले 1946 के इलेक्शन में मैं अलीगढ़ के लड़कों को मोची कोट एक जगह है अब्टबाद से कोई 10 मील दूर पैदल लेके गया। आजकल उसका नाम शायद इस्लाम कोट है। तो हमने तो शुरू से फिर मैं कायद-ए-आज़म के ऊपर नज़में पढ़ता था जलसे में। कारकुनान तहरीक पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल तहरीक पाकिस्तान के लिए उनकी खिदमात को खिराज अकीदत है। सादिक बलोच, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, लाहौर। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि OIC वज़राए ख़ारिजा काउंसिल के 48वें इजलास के बायस पाकिस्तान एक मरतबा फिर आलमी सतह पर तवज्जो का मरकज़ बनने जा रहा है। इस्लामाबाद में वज़ीर ख़ारिजा की ज़ेर सदारत इजलास में OIC वज़राए ख़ारिजा काउंसिल के 48वें इजलास के इंतज़ामात और तैयारियों के हवाले से मुफस्सिल ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर ख़ारिजा ने इजलास के इंतज़ामात और तैयारियों का जायज़ा लिया और उन्हें जल्द हतमी शक्ल देने की हिदायत की। दासू हाइड्रो पावर मंसूबे की स्टीयरिंग कमेटी का 17वां इजलास वफाकी वज़ीर आबी वसाइल मोहन्नस इलाही की सदारत में इस्लामाबाद में हुआ। वफाकी वज़ीर आबी वसाइल ने शाहराह कराक्रम के नए हिस्से की तामीर के लिए अराजी के उसूल में ताख़ीर, दासे प्रोजेक्ट के मुतासरीन को मुआवजे में अदायगी में ताख़ीर और दासू से पतन तक ट्रांसमिशन लाइन की तामीर में ताअत्तुल पर बरहमी का इजहार किया। उन्होंने कहा कि दासू प्रोजेक्ट के मुतासरीन को फौरी नज़रसानी शुदा नकल मकानी पैकेज अदा किया जाए। उन्होंने कहा कि दासू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट आवाम के लिए सस्ती बिजली के हुसूल का जरिया बनेगा। वफाकी वज़ीर ने कहा कि 30 जून 2022 तक दासू प्रोजेक्ट के लिए दरकार बकिया 700 एकड़ अराजी का हुसूल यकीनी बनाया जाए। वज़ीर मुमलिकत इत्तलात व नशरियात फ़ारूक हबीब ने कहा है कि वज़ीर आज़म का दौरा चीन दोनों मुल्कों की दोस्ती को मज़ीद मजबूत बनाने में अहम किरदार अदा करेगा। वज़ीर मुमलिकत इत्तलात ने कहा कि नवाज शरीफ 5 घंटे का सफ़र कर सकते हैं तो एयर एम्बुलेंस पर पाकिस्तान आ जाएं, वापस आकर पैसा वापस करें या जेल जाएं। तफसील मरियम मलिक से।
वज़ीर मुमलिकत इत्तलात व नशरियात फ़ारूक हबीब की डायरेक्टरेट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एंड पब्लिकेशंस के ज़ेर एहतमाम योम यकजहती कश्मीर के हवाले से डिजिटल तस्वीरी नुमाइश से खिताब में कहना था कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने हर फोरम पर कश्मीर का मुकदमा पेश किया। उनके दौरे चीन में भी मसले कश्मीर पर बात होगी। ये दौरा बड़ा अहमियत का हामिल है। इस दौरे के दौरान पाकिस्तान के जो स्ट्रेटजिक अहमियत है उसके ऊपर भी बात होगी। ख़ास तौर के ऊपर जो हमारी इकनॉमिक कोऑपरेशन है इस एजेंडा के अंदर शामिल है और यकीनन जो मसला कश्मीर है इसको भी हर फोरम के ऊपर जो है वो हम रेज करेंगे। वज़ीर मुमलिकत इत्तलात व नशरियात फ़ारूक हबीब का नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट से मुतल्लिक सवाल पर कहना था कि डॉक्टर ने कहा आपने चहलकदमी करनी है। नवाज शरीफ 5 घंटे का सफर कर सकते हैं तो एयर एम्बुलेंस पर पाकिस्तान भी आ जाएं। डॉक्टर शाल ने तो ये कहा था कि आपने चहलकदमी करनी है। वो चहलकदमी की बजाय जो है वो 4-4, 5-5 घंटे का सफ़र उन्होंने शुरू कर दिया है। अगर सॉलिटरी कन्फाइनमेंट का इशू है, जेल जाने का उनको खौफ है, तो पैसा वापस कर दें, लूटा हुआ माल वापस कर दें। योम यकजहती कश्मीर से मुतल्लिक तस्वीरी नुमाइश देखने वालों का कहना था कि कश्मीरियों पर ढाए जाने वाले भारतीय मजालिम पर बनाई गई ये तस्वीर देखकर दिल खून के आंसू रो रहा है। जो कश्मीर में जुल्म हो रहा है उसकी जब तक एक पिक्चर नहीं हम दिखाएंगे दुनिया को तो कैसे पता चलेगा कि एक जगह पे जुल्म हो रहा है। हमारी आवाम आज तक कश्मीर के साथ खड़ी है, खड़ी रहेगी। जो मकबूजा कश्मीर के अंदर जुल्म किया जा रहा है लोगों के ऊपर इंडिया हुकूमत की तरफ से, तो उस चीज़ों को यहाँ पे डॉक्यूमेंट्रीज के जरिए आम लोगों तक पहुँचाया जा रहा है। मकबूजा कश्मीर पर भारतीय बर्बरियत के खिलाफ नगमे, दस्तावेजी फिल्में और तारीखी कुतब नुमाइश का हिस्सा था। कश्मीर जन्नत नज़ीर वादी में भारतीय मजालिम की अक्कासी करती इस तस्वीरी नुमाइश में शहरी दिलचस्पी ले रहे हैं। मरियम मलिक, PTV न्यूज़, इस्लामाबाद। आगे बढ़े आपको बताएं कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत सूबे के तमाम इलाकों की यकसां तरक्की पर तवज्जो दे रही है। यूनिवर्सिटी ऑफ सवात के कॉन्वोकेशन से खिताब में उन्होंने कहा कि मालाकंड डिवीजन समेत सूबे भर में तालीमी इदारों का जाल बिछाया जा रहा है। हरीपुर में डिजिटल सिटी का क़याम अमल में लाया गया है और अब DI खान, मर्दान और सवात में डिजिटल सेंटर्स कायम किए जाएंगे। और नाज़रीन, यहाँ आपको बताएं, वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा है कि शफाफियत के साथ रिकॉर्ड तरक्याती मंसूबे मुकम्मल करा रहे हैं। हमारी हुकूमत उन इलाकों में भी काम करवा रही है जहाँ पहले कोई काम नहीं हुआ। भारती में कबायली अमादीन और मोअज़्ज़िज़ीन इलाका से खिताब में उन्होंने कहा कि भारती पसमानदा तरीन इलाका था, 3.5 बरस में तरक्की की दौड़ में शामिल हो गया। 740 अरब रुपए का तरक्याती बजट अवाम दोस्ती का मुँह बोलता सबूत है। वज़ीर आला ने कहा कि कोह सुलेमान में बॉर्डर मिलिट्री पुलिस के नए थाने और चौकियाँ बना रहे हैं। कोह सुलेमान के इलाके में पानी की फराहमी के लिए पम्प्स, डैम्स और दीगर स्कीमें भी मुकम्मल कराएंगे। और वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर अब्दुल कुद्दूस बज़िंजो से कोयटा में बरतानवी हाई कमिश्नर डॉक्टर क्रिस्टिन टर्नर ने मुलाकात की और सूबे में बरतानवी ताउन के फ़रोग़ और सरमायाकारी में इजाफे से मुतालिक उमूर पर तबादला ख़याल किया। वज़ीर आला बलोचिस्तान ने बरतानवी हाई कमिश्नर को रैक्यूटेक मनसूबे की पेशरफ से भी आगाह किया। बरतानवी हाई कमिश्नर ने कहा कि रैक्यूटेक मनसूबे पर काम के दोबारा आगाज़ से बैरूनी सरमायाकारों का बलोचिस्तान में सरमायाकारी पर एतमाद मजबूत होगा। इस मुलाकात में अफगानिस्तान की सूरत हाल और इसके पाकिस्तान और बलोचिस्तान पर पड़ने वाले असरात के हवाले से भी बातचीत की गई। सिंध के वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत इजलास में KB फीडर की अपग्रेडेशन और K4 मनसूबे के लिए तौसी की मंजूरी दी गई। इजलास को बताया गया कि सिंध वफाकी PSDP के लिए बड़े मंसूबे तैयार कर रहा है। इजलास में आपाशी, ज़राअत, जंगलात, लाइफ स्टॉक और रोड सेक्टर की तरक्याती स्कीमों का जायजा लिया गया ताकि उन्हें अगले वफाकी 2022-23 के बजट में शामिल किया जा सके। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि कराची के लिए केंजो झील से पानी की सप्लाई में इजाफे के लिए कलरी बाग फीडर नेटवर्क की अपग्रेडेशन अहम है। और न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। एक ब्रेक के बाद आप देख सकेंगे इलाकाई खबरें। हमारे साथ दुनिया की सबसे तेज़ बढ़ती हुई इकॉनमी हमारे नेबर है। हमारी 70 साल पुरानी दोस्ती है उनसे। हम हर तरह की वो कोऑपरेशन के लिए तैयार हैं। CPEC फेज़ 2 है, उसको हमने
प्रमोट करना है। Due to Pak-China friendship, we are here. We just want to witness the friendship. Chinese investors are willing to work in Pakistan. Pakistan have this very big market, so we are want invest in Pakistan, and because we are also friendship country. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। PTV न्यूज़ दी गोजरी खबरां के नाल मोहम्मद निसार। वज़ीर आज़म इमरान खान चीनी क़यादत की खसूसी दावत पर चीन का 4 तिहाड़ा दौरा पर बीजिंग पहुँच गए। वज़ीर आज़म अपना दौरा पर चीन का सदर शी जिनपिंग ते चीनी हम मनसब ली की चांग नाम मुलाकात करेंगा। इन मुलाकात में दो बकी तलकात CPEC सने मजबूत तजारती ते इक़्तिसादी तावन पर खसूसी तवज्जो दी जाएगी। वज़ीर आज़म मुमताज़ कारोबारी शख्सियात, सरकर्दा थिंक टैंक्स, तालीमी इदारा ते मीडिया का नुमाइंदा नाल मुलाकात के अलावा विंटर ओलंपिक गेम्स की इफ्तिताई परेड में भी शिरकत करेंगा। वफाकी वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन ने किया वज़ीर आज़म इमरान खान आला सतही वफ़द संग चीन को दौरा कर आए। अपना दौरा में वज़ीर आज़म चीन की आला सतह क़यादत संग मुलाकात करेंगा। वज़ीर आज़म का दौरा के बाद चीन की कारोबारी बिरादरी बड़ा पैमाना पर पाकिस्तान में सरमायाकारी करेगी। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा पाकिस्तान ना मुस्तकम ते मजबूत बनाने ते आने नस्लों का रोशन मुस्तकबिल वास्ते राह को तयन कर लियो क्यों है। इखलाकी इक़दार मारो अनमोल असास हुए हैं जिनकी बुनियाद पर हम तरक्की की मनाजिल तय कर सका। लाहौर में तहरीक पाकिस्तान वर्कर्स ट्रस्ट की परेशान खिताब करता हुआ सदर मुमलिकत ने कहा पाकिस्तानी कौम इखलाकियात की बुनियाद पर खुशहाली को सफ़र शुरू कर चुकी है तो उसके बरक्स भारत मकबूजा जम्मू कश्मीर में इंसानियत सो जुल्म डार हुए है जो इस गल को आकाश है जो कदराना मंदी तरह पर माल की होगी हुए है। सदर मुमलिकत ने कहा आलमी तनाज़र में इखलाकी इक़दार को फकदान है। तहरीक आज़ादी का अजीम रहनमा ते लफ्ज़ पाकिस्तान का खालिक चौधरी रहमत अली की आज 71वीं बरसी मनाई जा रही है। चौधरी रहमत अली ने 1933 में मुसलमान बसखीर का पाक वतन वास्ते पाकिस्तान को ना तजवीज़ कियो। चौधरी रहमत अली ने लफ्ज़ पाकिस्तान 1933 में होने वाली दूजी गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस का मौका पर अपनी शरह अफ़वाह किताबचा नो और नेवर में मुतारफ़ करायो। 1935 में उन्होंने कैम्ब्रिज की हफ्त रोज़ा अखबार भी जारी कियो जिसको ना पाकिस्तान रखियो। चौधरी रहमत अली 3 फरवरी 1951 में खालिक हकीकी संग जा मिलिया। वे कैम्ब्रिज का कब्रिस्तान में अमानतन दफन है। आज़ाद जम्मू कश्मीर का वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी ने एक बयान में सारी दुनिया में बसनीक कश्मीरियों की अपील की है वे मकबूजा जम्मू कश्मीर का मजलूम लोका संग इज़हार यकजहती वास्ते 5 फरवरी ना योम यकजहती कश्मीर बारे होने वाला जलसा ते रैली माफरा में शिरकत करें। उन्होंने कुछ मकबूजा कश्मीर की नाजुक सूरत हाल के पेश नज़र इस बार योम यकजहती कश्मीर फराम तरीका ती मनाया जा रही है। उन्होंने कुछ मसले कश्मीर का हवाला थी जरूरतमंदाना इक़दाम के सबब हम दुनिया मकबूजा कश्मीर की संगीन सूरत हाल को इदराक कर रही है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने अपनों हक़ खुद इरादत का असूल की पुरम तहरीक में मसरूफ़ अमल कश्मीरिया व ताकत का वैशन इस्तेमाल पर डूंगी चिंता बांधे की है। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस का तर्जुमान ने श्रीनगर में जारी कन बयान में कश्मीर की मसमती तहरीक ना हर तरह की जायज़ ते जमहूरी करार देता हुआ कि वजह कश्मीर बारे भारत की हर जार सराई कतई तौर पर बेबुनियाद है। उन्होंने कहा कश्मीरी अवाम शहदा की बेमिसाल कुर्बानियाँ का मकरूज़ हैं तो वे एक शहीदा का मिशन ना भारतीय जबरो इस्तबदाद के बावजूद इसका मंतकी इंजाम तक पहुँचाने वास्ते पुरज़म है। गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, पाकिस्तानी वज़ीर आज़म इमरान खान ते आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की तस्वीर वाला पोस्टर वादी कश्मीर में आवेज़ा किया गया है। कश्मीर मीडिया सर्विस माफिक या पोस्टर कश्मीरिया ना इज़हार यकजहती वास्ते हर साल 5 फरवरी ना पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर ते दुनिया भर में मनाया जाने वाला योम यकजहती कश्मीर ती पहला मकबूजा वादी कश्मीर का मुख्तलिफ इलाका में चिस्पा किया गया है। श्रीनगर सने वादी का मुझ हिस्सा में चिस्पा किया गया पोस्टर में तमाम बैन अवी फोरमा पर कश्मीर को मुकदमा मौसर अंदाज में पेश करने पर पाकिस्तान का आवाम वज़ीर आज़म इमरान खान ते आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को शुक्रिया अदा की है।
پوسٹ نامہ بھارتی تسلطی مکمل آزادی تیکر اپنی حق پر مبنی چودی جاری رکھنے کا کشمیری عوام کا عزم کو آدو بھی کیوں کی ہوئے. انڈین نیشنل کانگریس کا رہنما راہل گاندھی نے کیا کہ نریندر مودی نے جموں کشمیر میں دفعہ 370 منسوخ کر کے فاش غلطی کی ہے. پاکستان کے خلاف سازشیں کرتا بھارت پوری دنیا میں میکلو ہو گئے ہوئے. اسے کہ نال کوچی خبر ختم ہوئی. ازنتیو رب رکھو. قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا، ترقی کی بنیاد انسانی محنت ہوتی ہے. مجھے اس بات پر فخر ہے کہ پاکستان میں ایک ایسی قوم آباد ہے جس کے افراد محنتی، پرعزم اور باحوصلہ ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سوسترکانت پی ٹی وی نیوز شنا خبرگینی مہانوس یاسر حسین. وزیر اعظم عمران خان 4 دیزو دورے چین رٹھاتن. انہ دورائے دوران رسبے ملک مجا دو طرفہ تعلقاتی سی پیک کنے تجارتی کا اقتصادی تعاون بارہ جگہ مرتعی. وزیر اعظم سے انہ دورائے چینی قیادتی خصوصی دعوت اچتین کہ سر کابینہ ممبری کا مت سرکاری حکامی شامل ہن. وزیر اعظم عمران خان سے چینی صدر شی جن پنگ کا وزیر اعظم لی کی چیانگ ساتھ ملاقات تھی. ان موقع بے ملک و رہنمائش اہم علاقائی کا عالمی معاملوں چغامر تھے. وزیر اعظم سے چینر شدالی اولمپک کھیلوں افتتاحی تقریب کا شرکت تھی. صدر ڈاکٹر عارف علوی سے ان کی وائی نسلی مشتی مستقبل کار تھے پاکستان مضبوط سنو کے پون صاف پلن. لاہور تحریک پاکستان ورکرز ٹرسٹی تقریبت خطاب تھو جارو سیگن کی مشتی اخلاق اسی اساسہن کیسے بنیاد بس ترقی تھوک بونس. صدر سریگن کی پاکستانی قوم سے اخلاقیاتی بنیاد خوشحالی سفر شروع تھے گن جبکہ رسی مقابلار بھارت سے مقبوضہ جموں کا کشرر انسانیت خلاف ظلم تھین. رسیگن کی مغربی ملکت متو نصیحت تھو کئی دیشر اکی کا انسانیت خلاف ظلم و چپ تھے نیبیو کواجائی. سیکیورٹی فورس سے بلوچستانی علاقے پنجگور کا نوشکی کیمپچ دہشت گرد حملے ناکام تھریکن تو نے ٹروئی دہشت گردی مریتن. ISPRI مطابق پنجگور دہشت گردی دو دشجو سیکیورٹی فورس کیمپل داخل بو گئی کوشش تھے گن. ان موقع فائرنگ اجبے پاک فوجی ایک افسر کے ساتھ 4 اہلکاری شہید تلن جبکہ 9 دہشت گردی مریتن. نور نوشکی ارگا دہشت گردی FCI کیمپر داخل بو گئی کوشش تھے گن کہ ناکام تھریتن تنے لوکو کاروائی تھے 4 دہشت گردی مریتن. وزیر اعظم عمران خان ارین معاملو وزیر شیخ رشید احمد اطلاعات وزیر مملکت فاروق حبیب سندھی گورنر عمران اسماعیل بلوچستانی وزیر اعلیٰ میر عبدالقدوس بزنجوگا پنجابی وزیر اعلیٰ عثمان بزدار سے بلوچستانی فوجی کیمپوچ دہشت گرد و حملوں مذمت تھے گن تو نے پاک فوجٹ خراج تحسین پیش تھے گن. گلیت بلتستانی وزیر اعلیٰ خالد خورشید سریگن کی PTV نیوز شناگا بلتی خبریں پرائم ٹائمر ولوک مشتو کو مکھن. PTV نیوز ساج خصوصی چغامور تھو جرو سریگن کی علاقائی خبرچ بے گلیت بلتستانی ترقیاتی قومے گا سیاحتی حوالاج وقتچ معلوماتی لئی جنن. سٹ لیل بو کواجی کہ شناگا بلتی خبروں کھین تین بدل تھے شمع شبشے دیوگا پوش منٹ تھی تین. دبئی تجارتی سامانوں نمائش دبئی ایکسپور گلیت بلتستانی ماز شروع ملن. پاکستان پویلین مجا گلیت بلتستانی زراعتی وزیر کاظم میسم گا پاکستانی سفیر افضال محمود سے گلیت بلتستانی مازی افتتاح تھے گن.
ان موقع گلت بلتستانی صوبائی وزیر سے عرب ملکوں سیلانی اٹھ گلت بلتستانی سیل تھو گئی دعوت تے کن پاکستان پبلی نے مچا گلت بلتستانی مقامی دھنیگا نوٹے کا پیش تیتن ونٹر سپورٹس فیڈریشن آف پاکستان کا پاک فضائیہ انتظامر نل تر سکی سلو پر نیشنل سکی چیمپئن شپ شروع بلن چیمپئن شپر پوری ملک جو 9 ٹیموں شبیوں کا 15 سکی کھلاڑی حصہ گننن ایک ہفتہ بوسنگ جاری بے ایک انو ایونٹر پی اے ایف آرمی جی بی اسکاؤٹس گلت بلتستان ونٹر سپورٹس ایسوسی ایشن پنجاب خیبر پختونخوا ہندوکش اسلام آباد کنے سول ایویشن سکی کھلاڑی حصہ گننن چیمپئن شپ افتتاحی موقع قومی سکی کھلاڑی مختلف فارمیشنی پیش تگن قومی سکی چیمپئن شپ اختتامی تقریب فروری 2 تاریخ بئی نل تر جاری ونٹر سپورٹس فروری 8 تاریخ جو سعدیہ خان سکی چیمپئن شپ تو نے بیگا پوش تاریخ جو شاہ خان سکی مقابلے شروع بین انساتی کی شنا خبر فاش ملے 300 سکات بلتی خبر مرجازتا اللہ حافظ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم یادالتین پن پاکستان ٹیلی ویژن نیوز بلتی خبر کن ندر سے سلیم رضا حاضر سوسد وزیر اعظم عمران خان وزیر کنی چھپے چکنے یمبو چینی یغمبجی دورے کا بیجنگ تھون سید سوسے دورنگ وزیر اعظم عمران خان چینی گوپونگ نہ تھپی ان دبن ارگن واقسی اولمپک گیمز کن لاریافی تقریم پینگ سرجمین یا دورے واخلے یولنگ اسکوے گوپونگ سی بڑی تھلوک کن سی پیک چونک پلنا اقتصادی لاکھو دی لوک سنگ پراتامین وزیر اعظم عمران خان اسی زیر سے تنپو بندلیاتی نظام تسلک سی زامینین یووشیدانش کفلس متپو شربلا سوسیس گوکھی کھت چھت پگوئین یا سمزون وزیر اعظم اسی درنگ پنجاب انگوے بلدیاتی انتخابات کو نیلوک سنگھ اسلام آباد انگ صوفی کھورتان پنگ گنچفین وزیر اعظم عمران خان اسی زیر سے بلدیاتی نظامی تنگو اختیارات کن ڈرون لا تھن چکپوئین کھورتان پنگ وفاقی وزیر کن وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نا صوبائی وزیر کنسا ویڈیو لنک کی کھا ڈرمپین صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی سے زیر سے پاکستان کھرکھر چھوبوس چند نا یوگی نسل کو نیر گلبا تھسلک سی لمی پھری اشی بیسپین اخلاقی اقدار کن غتیرین چند اساسین یوبی زدر البیا سے تھسلک تھوبگوئین صدر مملکت لاہورنگ تحریک پاکستان ورکرز ٹرسٹی تقریب ندر سے خطاب بین زرسد پاکستانی قوم کو اخلاقیاتی بنیادی کا چھوبو سی لمپنگ جوفین دیہا بہارت مقبوضہ کشمیر ظلم شاہ میں چکتو بینیت پین دیونا کرم کنیل زوق بینیت پین صدر مملکت زرسد میول پو گنگنگ دوسیل یحمود دوگ جوخلان جوخ کنی دوخس پریت پین نبکی رولی یول کنی سی اونگ لا کھتوس سب ملا سوسولا ظلم شاہ میں کنی کھاق پیرا زر برگوس پین نوشکینا پنجگورنگ سیکورٹی فورسز کنی چیک پوسٹ کا حملوں ناکام بیاست جوابی کارروائنگ دہشت گرد چک سمر دبست آپریشن پنگ افسر چکتان سے جوان ودن شہید سوفین انٹیلیجنس رپورٹ نظم سے حملہ بیکھن کنی افغانستان نا بھارت روح بیکھن کن رابطنگ یت پو مزن سوفین وزیر اعظم عمران خان سی یا حملوں بکھا بین سیکورٹی فورسز کن چھسلک سی بلٹن فروچکست نوشکنگ صوفی حملوں ناکام بین افسر چکتان سے اہلکار وجی شہید سونسد دیوانا دہشت گرد اردگور دبست دیوانا پنجگورنگ دہشت گرد وجی اردپین دیوانا شورفی دہشت گرد غلا چھرس کورے یوتپین علاقین دوسرے سا کلیئرنس آپریشن درین یوتپین وزیر اعظم عمران خان سی درنگ بی ایس پی ٹویٹ چگیں بلوچستانی فوجی کیم کنی خسوفی دہشت گردی حملوں چکھن جوان کنی ہمبوں لا سلام پیش بیست وزیر اعظم اسی سوسے رنتھوس
فوج لا چسلوکسی بلٹن فروچوگن زرست یول گامپو سوسے یولی سکیورٹی فورسز کننا یمبو کھچی کیتپین دیہا وزیر داخلہ شیخ رشید احمد، وزیر مملکت اطلاعات فاروق حبیب، گورنر سندھ عمران اسماعیل، وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس بنزونا، وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار دونگسا بلوچستانی فوجی کیم کنی کا بیسپی حملوں گی بکھا بیست وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان خالد خورشید اس زرست پی ٹی وی نیوز کا شنانا بلتی خبر کن پرائم ٹائم کھیرفو رگیل بلفزین پی ٹی وی نیوز نا فسپاق پیراتاغن کھیفی اقوسی زرست شنانا بلتی خبر کن پرائم ٹائم کھیرفی شدانا گلگت بلتستانی تھوسلوکسی لس کننا سیاحتی لکسنگ شربلا چھوڑگواگوئین دبئی تانسیوت پی دبئی ایکسپو زربی نمائش پینگ فروری زو گلگت بلتستانی منطق سکھا بیابست پاکستانی پیولین پینگ گلگت بلتستانی زراعتی وزیر کاظم میسم نا پاکستانی سفیر افضال محمود سیاہ نمائش پوی افتتاح بیسپین یا واخلہ گلگت بلتستانی صوبائی وزیر سی عربی یولی شربلا گلگت بلتستان کھرب اومی ڈرون منسد نمائش پینگ پاکستان تان سے یوت پیس سٹال کننگ گلگت بلتستانی نقشوں تان سیف چوکھا بیسے یوت پین پاکستانی پویلین پینگ گلگت بلتستان ملپا کر کنسا کوچوگن یوت پین خبر کن شمس جاشز دبس خدائی فارنگ